बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 10 अक्टूबर 2025 जुमे का दिन। नाज़रीन, अफगान तालिबान के वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी 6 रोज़ा दौरे पर भारत में मौजूद हैं। उनकी खुफिया एजेंसी के टॉप हाई प्रोफाइल ऑफिशियल्स जो हैं वो इस वक्त भारत पहुंच चुके हैं। यानी कि कुछ दाल में कुछ काला है, कुछ बड़ा होने वाला है। मैं कुछ अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं कि भारत और अफगानिस्तान का सऊदी अरब की तर्ज पर एक दिफाई मुआहिदा होने जा रहा है। ये दिफाई मुआहिदे के हवाले से जो इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्टिंग करना शुरू हो गया है, जो इस वक्त इसके मुहर्रकात सामने आ रहे हैं, बहुत खतरनाक है, जो इस पूरे खत्ते को रीशेप करने जा रहा है कि दिफाई मुआहिदे में क्या क्या होने जा रहा है। भारत अफगानिस्तान में दाखिल होकर क्या कुछ करेगा। ना सिर्फ भारत बल्कि इनकी जो एयरफोर्स, इनकी फौज जो है वो जनाब अफगानिस्तान में उतरने जा रही है। इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आ रही हैं, वो आपके सामने रखूंगा कि एक तरफ तो पाकिस्तान और भारत का महाज गर्म हुआ है। भारत कहता है कि हमने पाकिस्तान पर अटैक करना है, लेकिन वहीं पर अफगानिस्तान को साथ मिलाकर अब भारत क्या कुछ करेगा, ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखूंगा कि बड़ा खौफनाक तरीन मंजरनामा जो है वो इस वक्त बनता हुआ दिखाई दिया जा रहा है। अगले 48 घंटे बड़ा धमाका होने वाला है। ये मामला क्या है, इस हवाले से भी तमाम तफसीलात आपको बतानी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। साथ ही साथ पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट में लगाना मत भूलिएगा। ये डिजिटल नारा है, दुश्मन के कानों तक जरूर पहुंचाएं। और अब आगे बढ़ते हैं जनाब। चूंकि जो अफगान वज़ीर ख़ारिजा हैं वो इस वक्त भारत के दौरे पर, उन्होंने भारत में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो बड़ी अचंभे की प्रेस कॉन्फ्रेंस के तालिबान को हमने सिक्योरिटी दी, हमने आपके रेफ्यूजीज पाकिस्तान में रखे, हमने आपको पाकिस्तान के अंदर संभाला, हमने आपको तैयार किया, सब कुछ हमने पाकिस्तान में बहुत मदद की अफगानिस्तान की। लेकिन ये दोस्त नवाब दुश्मन जो है वो आज दुश्मन की सफों में जाकर मिल चुका है। अमीर खान मुत्तकी भारत में बैठकर कहते हैं कि भारत जो है हमारा बहुत बड़ा अच्छा दोस्त है, हमें ऑब्स्टिकल्स जो है वो खत्म करने चाहिए, और ये चाबहार जो पोर्ट है ये रास्ता बहुत अच्छा है हमारे लिए, भारत के लिए भी और अफगानिस्तान के लिए भी, और हम ट्रेड करना चाहते हैं, हम अमेरिका से भी बात करेंगे मिलकर। ये अमीर खान मुत्तकी कह रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने हमारे दूर दराज के इलाकों पर हमला किया है और हम इसे पाकिस्तान हुकूमत की बड़ी गलती समझते हैं। अफगानिस्तान की तारीख गवाह है कि ऐसे जोर से मसला हल नहीं हो सकता, हमने मुज़ाकरात का रास्ता खोला। ये उन्होंने धमकी दी है पाकिस्तान को कि देखें, अफगानिस्तान की तारीख गवाह है कि जोर से कभी मसला हल नहीं हुआ। अफगानिस्तान से अमेरिका भी फरार हो गया, सोवियत यूनियन भी टूट गई। अब अंदाजा करें कि अमेरिका कैसे भागा अफगानिस्तान से, पाकिस्तान की मदद से भागा। सोवियत यूनियन कैसे टूटी, पाकिस्तान की मदद से टूटी। क्या आप खुदा ना खास्ता पाकिस्तान की मदद से पाकिस्तान को तोड़ देंगे? आप जो बातें कर रहे हैं, जो भड़के मार रहे हैं भारत के साथ मिलकर, क्या आप ऐसा कर लेंगे? हमने तो अभी इनको जंग हराई हुई है, आप तो हारे हुए लश्कर में जाकर खड़े हो गए और आपकी मजीद दुर्गत बनेगी। हम तालिबान के खिलाफ नहीं है, हम आपकी पॉलिसीज के खिलाफ है। जो आप दहशतगर्दों के सेफ हेवन देते हैं, टीटीपी के सहूलतकार आप बने हुए हैं, हम उनके खिलाफ हैं। यह आज डीजीआई इस प्यार ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ा वाज़ेह कर दिया, लाउड एंड क्लियर मैसेज उन्होंने दे दिया कि हम किसी भी किस्म की दहशतगर्दी जो है उसको अफोर्ड नहीं करेंगे। और उन्होंने कहा, अमीर खान मुत्तकी ने, कि पाकिस्तान जिस मुल्क को जो मुश्किलात हैं वो खुद हल करे। हमें तो मुश्किलात हैं कि आपके मुल्क से, आपके बॉर्डर से पाकिस्तान में दहशतगर्दी इंपोर्ट हो रही है, पाकिस्तान में दहशतगर्दी आ रही है। हम कहते हैं कि जनाब आप अपने दहशतगर्दों को संभालें, अपनी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना होने दें। बेशतर बार हमने आपको पैगाम पहुंचाया, हमारे वज़ीर ख़ारिजा आपके पास के, चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर आपके पास के, आपको समझाने की बेशतर बार कोशिशें की गई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आपके पास चल कर गए, लेकिन आपने क्या किया? आपने कहा हमारी जाने जूती। फिर ठीक है, आपकी अगर जूती जान रही है, फिर हमारी एयरफोर्स ने जब आपकी दुर्गत बनाई है तो चीखा किस बात की? फिर ये जो है वो चीखना किस बात का है? ये भारत के साथ मिलकर प्रोपेगेंडा करना किस बात का है? ये सवाल अपनी जगह के ऊपर जनाब खड़ा हुआ है। खैर आगे बढ़ते हैं। अब जब मैं आपको कह रहा हूं कि भारत और अफगान तालिबान का दिफाई मुआहिदा, भारतीय फौज और फदाइया जो है अफगानिस्तान में दाखिल होने जा रही है, ये खबर क्या है? देखिए, मीर खान मुत्तकी जो उनके तालिबान के वज़ीर ख़ारिजा हैं, मैंने उनका बयान आपके सामने रखा, और जो डिफेंस मिनिस्टर है तालिबान के, वो कह रहे हैं कि हम इसकी मजम्मत करते हैं जो पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक की है और पाकिस्तान को उसके नताइज भुगतना पड़ेंगे। अब मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूं कि देखिए, पाकिस्तान के खिलाफ एक नई लाइनअप जो है वो डेवलप हो रही है, जो अफगानिस्तान और इंडिया मिलकर कर रहे हैं। अब डिप्लोमेटिक इंगेजमेंट्स भी होंगी, क्योंकि इंडिया को ऑफर दी गई है कि आप हमें तस्लीम करें, हमारे रजीम को रिकॉग्नाइज करें, काबुल में आप अपनी एम्बेसी खोलें, और उधर जो है वो न्यू दिल्ली में अफगानिस्तान की एम्बेसी खुलने जा रही है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि रॉ को अफगानिस्तान में दाखिला दिया जा रहा है।
یہ خبر انڈین میڈیا کے اوپر اور دیگر انٹرنیشنل میڈیا آؤٹلیٹس پہ موجود ہے، خبر میں نے آپ کو دی تھی۔ اب یہ ڈپلومیٹک انگیجمنٹ سے بڑھیں گے۔ دوسرا، انسانی امداد، سیلاب جو وہاں پر زلزلہ زدگان ہے ان کی مدد کی جا رہی ہے، صحت کے اوپر بات ہو رہی ہے، تجارت، ٹریڈ، اس پر تعاون بڑھنے جا رہا ہے، اور افغانستان اور بھارت کے درمیان اضافی فلائٹس جو ہیں وہ اب شروع ہوں گی۔ درائے کابل، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ جو درائے کابل ہے وہاں پر واٹر ریزرویئرز جو ہیں ان کو بنایا جا رہا ہے، اور یہ بھارت بنائے گا، اور وہ پانی جو درائے کابل سے پاکستان آتا ہے ان پانیوں کا رخ موڑا جائے گا۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اب جنگیں جو ہیں پانیوں پر ہونے جا رہی ہیں، وہی ہو رہا ہے کہ درائے کابل پر بھی بھارت جو ہے وہ قبضہ کرنے جا رہا ہے، اور وہ جو پانی ہے اس کو روکا جائے گا، اور بھارت اپنا اثر و رسوخ افغانستان میں بڑھانے کی مکمل طور پر کوشش کر رہا ہے۔ میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگ میں بتایا کہ یہ ایک انٹیلیجنس پیکٹ ہے، وہ جو گئے ہیں جو ان کی خفیہ ایجنسیوں کے ٹاپ ہائی آفیشلز، وہ کیوں گئے ہیں؟ ان کا ایک ایجنڈا ہے کہ پاکستان کے خلاف جو ہم نے اٹیک تیار کرنا ہے، جو آپریشن سندھو 2.0 ڈیزائن کرنا ہے، وہ افغانستان کے راستے ڈیزائن کرنا ہے۔ یہ پہلے آپ کو میں بتا چکا تھا اپنے ویلاگ میں۔ اب آپ ایک خبر دیکھیں کہ ہماری ایک خبر جو ہے وہ سچی ثابت ہو رہی ہے، اگر آپ ہمارے پچھلے ویلاگ تواتر سے سنتے آ رہے ہیں۔ اب میں آپ کو جب کہہ رہا ہوں کہ انڈیا اور افغانستان میں دفاعی معاہدہ، تو یہ خبر کیا ہے؟ دیکھیں جناب، پاکستان اور سعودی عرب کی طرز پر جو ہے وہ یہ دفاعی معاہدہ ہونے جا رہے ہیں، اور یہ جو پاکستان اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ تھا کہ ایک ملک کے اوپر حملہ دوسرے ملک کے اوپر حملہ تصور کیا جائے گا۔ پاکستان کی فوجیں جو ہیں وہ سعودی عرب میں اتری ہیں، ان کی جو اب جو الجوف ایئرپورٹ ہے وہ ہماری ایئر فورس نے اپنے کنٹرول میں لیا، وہاں پر ہماری ایئر فورس کے لوگ تعینات ہوں گے، مزید فوجی وہاں پر جا رہے ہیں، JF-17 تھنڈر وہاں پر جائیں گے، اور دیگر ڈرون اور میزائل جو ہیں وہ تعینات ہو رہے ہیں سعودی عرب میں۔ اسی طرز کا ایک معاہدہ جو ہے دفاعی معاہدہ افغانستان اور بھارت کے مابین ہونے جا رہا ہے۔ کیسے؟ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، خبر آئیے جناب، خبر ہے کہ افغانستان انڈیا سیکس طالبان ڈیل ٹو کاؤنٹر پاکستان۔ انڈیا چاہتا ہے کہ طالبان ہمارے ساتھ دفاعی معاہدہ کرے تاکہ پاکستان کو کاؤنٹر کیا جائے۔ آج اگر آپ امیر خان متقی کی سٹیٹمنٹ سے ملا کر دیکھیں، کیا طالبان تیار نہیں ہے انڈیا کے ساتھ بیٹھنے کو؟ مکمل طور پر تیار ہیں، وہ پاکستان کے خلاف بلکہ وہاں سے پروپیگنڈا کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف انہوں نے طبل جنگ بجایا بھارت میں بیٹھ کر۔ انڈیاز نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوول has since mid 2025 made several informal visit to افغانستان۔ 2025 کے مڈ میں جناب ان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوول نے مختلف دورے کیے ہیں خفیہ طور پر افغانستان کے۔ جناب خفیہ دورے اجیت ڈوول جو ہے افغانستان آئے ہیں، یعنی کہ یہ پلان 3-4 مہینوں سے تیار کیا جا رہا تھا اور اب اس کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جا رہا ہے۔ نیو دلی از اپیرنٹلی سیکنگ کامن گراؤنڈ ود طالبان رجیم۔ نیو دلی کہہ رہا ہے کہ ہمارے تو کامن دشمن کون ہے؟ پاکستان ہے، اور ہم ایک کامن گراؤنڈ تیار کرنا چاہتے ہیں طالبان کے رجیم کے ساتھ ان آرڈر ٹو کاؤنٹر پاکستانی انفلوئنس وائل ٹیکنگ کیئر ناٹ ٹو اپسیٹ چائناز ریجنل انٹرسٹ۔ ہم جو ہے وہ چائناز کے ریجنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کریں گے، ہم اس کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، لیکن ہمارا جو کامن دشمن ہے وہ ہے پاکستان، ہم اس کو انکاؤنٹر کرنے کے لیے آپ کے ملک میں آنا چاہتے ہیں، یہ دفاعی معاہدہ کرنا چاہتے ہیں۔ اب اسی طرز پر کہ جو آپ یہ بھی دیکھیں کہ یہاں سے اسٹریٹجک ریلیشنز جو ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ افغانستان کے پاس کوئی پراپر ایئر فورس موجود نہیں ہے، کوئی پراپر ایئر ڈیفنس سسٹم ان کے پاس نہیں ہے، تو بھارتی ایئر فورس، بھارتی فوج جو ہے وہ کیا افغانستان اترنے جا رہی ہے، جس طرح سے پاکستان اور سعودی عرب کا معاہدہ ہوا، اور ان کے جو طیارے ہیں، کیا رافیل طیارے اور دیگر جو ان کی ٹیکنالوجی ہے، ڈرون میزائل، وہ افغانستان میں تعینات ہوں گے، اس کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ ان کے خفیہ ایجنسیوں کے لوگ اس وجہ سے پہنچے ہیں طالبان کے، تو یہ ایک دفاعی معاہدے کے طور پر اس کو دیکھا جا رہا ہے، اور بالکل اسی طرح سے جو پاکستان اور سعودی عرب کے مابین ہوا ہے کہ ایک ملک کے اوپر حملہ دوسرے ملک کے اوپر حملہ تصور کیا جائے گا۔ اب جو پاکستان نے کل 8 اسٹرائکس کی ہیں وہ دفاعی معاہدے کی بات، کیا بھارت افغانستان کا اس حملے کا جواب دے گا؟ یہ سوال بھی اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے۔ تو پاکستان کو 2 فرنٹ وار کا اس وقت سامنا کرنا پڑ رہا ہے، نہ صرف انڈیا کے ساتھ بلکہ افغانستان کا جو بارڈر ہے وہاں سے بھی ایک نئی جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ اب یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے اس پورے خطے میں، ساؤتھ ایشیا کے ریجن میں۔ کیا چائنا اس کو تسلیم کرے گا؟ کہ جب چائنیز فارن منسٹر افغانستان میں چل کر گئے، انہوں نے افغانستان کے فارن منسٹر سے ملاقات کی اور کہا کہ ہم ون بیلٹ ون روڈ جو انیشیٹو ہے اس کو یہاں تک بڑھانا چاہتے ہیں، اور اس کے علاوہ سی پیک افغانستان میں لانا چاہتے ہیں، مختلف قسم کی انویسٹمنٹ ہوں، دیگر ساری چیزیں ہوں۔ تو چائنا کے لیے بہت آئی اوپنر ہے کہ اگر یہ سارا کچھ ہوتا ہے اور انڈیا وہاں پر آ کر بیٹھتا ہے، اور انڈیا اور چائنا کے درمیان کوئی تعلقات اچھے نہیں ہیں، تو پاکستان چائنا کا زیادہ قریب ہے، تو کیا چائنا اس کو تسلیم کرے گا؟ اور کیا چائنا کے خلاف یہ اعلان جنگ نہیں ہے؟ تو یہ سوالات بھی اپنی جگہ کے اوپر جناب کھڑے ہوئے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لمحہ پہ لازمی رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔